ख़वातीन व हज़रात, मेरे साथ मेरे साथी यहाँ पे मेंबरान कौमी असम्बली, सेनेट, सूबाई असम्बली, हम लोग आज यहाँ पे अडयाला जेल का जो मेन गेट है उससे 300 मीटर हम लोग शुमाल की तरफ खड़े हैं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अचानक हम सब के पास अदालत के ऑर्डर्स मौजूद हैं। हमारे महबूब कायद वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब पाबंद सलासल हैं इन दीवारों के पीछे, और हम जो उनके जानसार यहाँ पे खड़े हैं, अदालत के ऑर्डर्स के बावजूद हमें उनसे मुलाकात नहीं दी जा रही, और वजह कि सिक्योरिटी थ्रेट है। हम इस चीज़ की शदीद अल्फाज में इस पाबंदी की मुज़ामत करते हैं। ये पाबंदी, ये टोटल एक बोगस पाबंदी की मतलब पाबंदी इन्होंने डिक्लेयर की है। इसकी ना कानून इजाज़त देता है। इस वक्त अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट भी यहाँ पे मौजूद नहीं है। जो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट है उनको मैंने बुलाया कि यहाँ पे आके हमसे बात करे और बताए, और वो भाग गया। कोई स्टाफ का मेंबर सामने आने से इनकारी है। इनको हम लोग कौमी असम्बली में बुलाएंगे। हमारा इस्तिकाक मजरू हुआ है, इनसे पूछताछ करेंगे। पंजाब असम्बली में हमारे जो साथी हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, उस पे हम लोग अडयाला जेल की जो अखराजात हैं, जो अफसरान की करप्शन है, उसकी जांच पड़ताल कराएंगे इंशाअल्लाह। उसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूँ कि कोर्ट के ऑर्डर्स, फैसल जावेद साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, इनके कोर्ट ऑर्डर्स में और बाकियों के भी वाज़ेह तौर पे ये लिखा गया है कि किसी सियासी लीडर या मेंबर को अपने कायद, महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से ना मिलने दिया तो गालबन 25,000 रुपये क्या जुर्माना, 25,000 रुपये जुर्माना उन्होंने आयद करना होगा जेल के हुकाम ने। लीडर के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए हम लोग मिलना चाहते हैं, हम लोग आंखों से देखना चाहते हैं, हम लोग डिस्कस करना चाहते हैं। सेनेट का इलेक्शन का शेड्यूल आ चुका है, पर ये करप्ट हुकूमत ये उसमें रोड़े अटका रही है कि हम लोग अपने महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से सेनेट की सीटों के बारे में कोई गुफ्तशुनी ना कर सके। इंशाअल्लाह ताला हमारे सेनेटर्स आएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह ताला जीत के दिखाएगी। बहुत शुक्रिया। अच्छा, तो ये बताइएगा कि सेनेट का इलेक्शन आ रहा है, शेड्यूल भी उसका आज का 15 तारीख से, तो क्या हिकमत अमली होगी इस दफ़ा? क्योंकि आपको एनए की जो सीटें थी, मखसूस नशिस्तें, वो भी आपको नहीं गई, तो दूसरी बातों को दे देगी, तो अब सेनेट के इलेक्शन में क्या हिकमत अमली होगी आपकी? बहुत अच्छा सवाल है। इससे पहले सेनेट के इलेक्शन में बदकिस्मती के साथ लेन देन के बाजार जो है वो मुख्तलिफ जगहों में गर्म रहा है, मुख्तलिफ सूबाई असम्बली में। वो सब ये कोई छुपी ढकी बात नहीं है, पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मेंबरान जो हैं वो चट्टान की तरह खड़े हैं और खड़े रहेंगे। उसकी वजह यह है कि हमारे मेंबर सूबाई असम्बली हो गए या कौमी असम्बली हो गए, वो एक आग का दरिया अबूर करके आए हैं, और वो इमरान खान साहब की कॉल पे लबैक कहेंगे, और हमारे जो नुमाइंदा होंगे सेनेट को के, उन पे इंशाअल्लाह ताला वो मोहर लगा के उनको कामयाब करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन सर ये बताइएगा कि एक उम्मीद ये भी है कि सेनेट इलेक्शन तक का इंतजार किया जा रहा है कि प्रोसेस मुकम्मल करें सदारती इलेक्शन में, और पीएम का इलेक्शन, सदारती इलेक्शन में, अब सेनेट के इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। सेनेट इलेक्शन के बाद केपी में दोनों राज जो है वो लगाने की बातें की जा रही है, इसके बारे में क्या कहें? या इस तरह की गलती उन्होंने की तो वो आग से ये हुकूमत खेल रही होगी। अभी सितम ज़रीफ़ी पाकिस्तान में ये है कि सदर हाउस में जिस्मानी तौर पे एक मफलूज सदर को उन्होंने गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पे बिठा दिया, जो कि फंक्शन कर ही नहीं सकता बदकिस्मती से। दूसरी तरफ वजारत उज़्मा की कुर्सी पे गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पे एक वज़ीर आज़म और उसकी काबीना को बिठाया गया है, जिनके पास मैंडेट ही नहीं है, जो कि फॉर्म 47 का मैंडेट चुरा के उधर आए हैं, जो पाकिस्तान की अवाम उनको रिजेक्ट कर चुकी है। और इस काबीना की मिसाल मरकज़ी हुकूमत में, चाहे वो पंजाब में हो
ان کی یہ مثال ہے، 0 جمع 0 جمع 0 یعنی کہ 0 جمع 0 جمع 0 ضرب 0 تقسیم 0 کریں، اس کا جواب آپ کو 0 ہی آئے گا۔ ہیں ٹوٹل 0۔ مہنگائی کا حال دیکھ لیں، رمضان شروع ہے، ساری قوم کو پہلا روزہ مبارک۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات قبول فرمائیں اور آپ کے درجات بلند کریں۔ پر آج کے دن میں جو مہنگائی ہو رہی ہے، آپ ریٹ دیکھ لیں۔ اس وقت رستے سے میں بازار سے آ رہا تھا، 400 روپے کلو مرغی کا ریٹ ہے۔ پیاز جو تقریباً 350 روپے سے زیادہ ہو رہا تھا کلو۔ ابھی میں بازاروں میں یہی ریٹ دیکھ کے آ رہا تھا۔ ایک محنت کا شخص کس طرح گزارا کرے گا؟ اور بجلی کے ریٹ اس گرمیوں میں آپ یاد رکھیے گا، 95 روپے سے لے کے 100 روپے یونٹ تک یہ بجلی پہنچے گی، اور اوپر سے لوڈ شیڈنگ ہوگی۔ اور اس کا موازنہ کر لیں، آج سے 2.5 سال پہلے پاکستان تحریک انصاف کے دور پہ 17 روپے یونٹ تھی بجلی۔ عمر ایوب صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ اب قومی اسمبلی میں ہیں، اپوزیشن کو آپ لیڈ بھی کریں گے، تو یہ بتائیں کہ آپ کا فوکس ذاتی ہے، یا جو اس وقت عوام مہنگائی میں پس رہی ہے، یا جو مزید ٹیکسز لگانے جا رہی ہے حکومت، آپ کا یہ پریورٹی ہے یا آپ کی اپنی پریورٹی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا۔ یہی وہ پرائیورٹی ہے، عوام ہی ہماری پرائیورٹی ہے، جس کی وجہ سے ہم نے IMF کو خط لکھا کہ یہ چور یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور عالمی بینک کا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا اور IMF کا جو قرضہ آ رہا ہے، ہمیں یہی اندیشہ ہے کہ یہ چور جو ہے اس اماؤنٹ کو، اس رقم کو ہڑپ کر جائیں گے۔ ان کی پیٹ میں جتنی یہ رقم ہے، یہ ادھر ادھر خرد برد ہو جائے گی، اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ اس سے محروم ہوگی، اس سے مستفید نہیں ہو سکے گی۔ قرضہ بھی ہمیں چڑھے گا اور فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے ہم نے کہا کہ اس پہ ایک مضبوط حکومت آنی چاہیے، جس کی قیادت وزیر اعظم عمران خان صاحب کر سکتے ہیں، جو کہ ایک ایک پائی جو ہے صحیح انداز میں پاکستان کی عوام کو وہ فائدہ اٹھا کے دے سکتے ہیں۔ اور ہمارا یہ کام ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اوپر کڑی نظر بھی رکھیں گے اور ان کا احتساب بھی کریں گے۔ IMF کو جو آپ نے خط لکھا تھا، انہوں نے جو آپ کو جواب دیا ہے، وہ کوئی آپ کی توقعات کے برعکس تو نہیں ہے؟ IMF ایک عالمی ادارہ ہے، اور اس کے مطابق وہ اپنا خط لکھتے جائیں گے۔ ہمارا کام اپنی عوام کے ساتھ جو سوشل کانٹریکٹ ہے وہ ہے، اور وہ کیا گیا وعدہ یہ ہے کہ ہم لوگ حقیقی آزادی کے لیے کام کریں گے، اور پاکستان کی عوام کی ترجمانی جن اسمبلیوں میں ہمیں منتخب کیا گیا، اور وہ پاکستان کی سب اسمبلیوں میں ہے۔ صرف قومی اسمبلی کی بات کروں، 180 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں۔ آپ مخصوص نشستیں اس میں کریں، 245 بنتی ہیں۔ پنجاب میں بھی ہماری حکومت بن سکتی تھی، بلوچستان میں بھی KP میں ہماری بن گئی ہے، اور سندھ میں بھی پیپلز پارٹی نے اور MQM نے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے، جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں۔ IMF نے جو آپ کو جواب دیا ہے، کیا وہ اس بات کا نتیجہ نہیں جو آپ نے IMF کے ساتھ معاہدہ توڑا تھا اپنی حکومت میں؟ بالکل نہیں، وہ ٹوٹل سیپریٹ تھا، آپ اس کو کمپیئر کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ ہمارے دور میں اسٹرکچرل ریفارمز بھی ہو رہے تھے، ہمارے دور میں پاور سیکٹر میں امپروومنٹ آ رہی تھی، سارے سیکٹرز میں امپروومنٹ آ رہی تھی۔ ان لوگوں نے آ کے اس کا بیڑا غرق کیا، چاہے وہ PDM2 کی حکومت ہو، چاہے وہ آپ کی اس کی ایکسٹینشن نگران حکومت ہو۔ آپ روپے کی قدر قیمت دیکھیں، آپ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتیں دیکھیں، آپ بجلی اور گیس کی قیمتیں دیکھیں، آپ افراد زر دیکھیں، آپ پاکستان کی ایک بڑھتی ہوئی معیشت 6% کے تناسب سے بڑھ رہی تھی GDP، اس کا انہوں نے بیڑا غرق کیا، اور اس کو بریکیں لگا کے وہ بجائے اس کے کہ وہ بڑھے، وہ سکڑتی گئی ہے، اور اس وقت بھی سکڑ رہی ہے۔ بہت شکریہ آپ ساتھیوں کا۔